अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की ताज़ा खबरों, तज्जियों और जायज़ों के साथ मैं हूं जन्नत जमशेद और मैं हूं ज़शान बशीर। नाज़रीन, मुल्क भर में हुकूमत साज़ी के बाद अब मरहला है काबीना की तश्कील का, और वफाकी काबीना की तश्कील के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ओहदा संभालने के बाद इत्तेहादी जमातों के साथ मुशावरती अमल भी शुरू कर दिया है। वफाकी काबीना की तश्कील 2 मरहलों पर मुश्तमिल होगी। पहले मरहले में ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, आज़म नज़ीर तारड़, राना तनवीर काबीना का हिस्सा बनेंगे। वफाकी काबीना के लिए अता तारड़, चौधरी सालिक हुसैन, अब्दुल अलीम खान, अमीर मकाम और सरदार यूसुफ के नाम भी सामने आए हैं। पहले मरहले में मुसद्दिक मलिक, शिजा ख्वाजा, हनीफ अब्बासी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी भी हलफ उठाएंगे। नून लीग की हुकूमत मुआशी मुश्किलात में घिरे पाकिस्तान को अपनी कारकर्दगी से निकाल पाएगी या इत्तेहादियों को ही खुश करती हुई नजर आएगी? ये अहम सवाल है, और देखना यह है कि आया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दूसरे मरहले में वफाकी काबीना का हिस्सा बनती है या नहीं। ये भी एक बहुत अहम सवाल है। इसी पर ही बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद कामरान खान, और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार अदनान आदिल साहब ने भी। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले कामरान, मैं आपकी तरफ आऊंगी और जानना चाहूंगी कि वफाकी काबीना में किसको कौन कौन सी वजारत मिल रही है, और वजारत खजाना के लिए मुसद्दिक मलिक का नाम आ रहा है। क्या इसहाक डार इंटरेस्ट नहीं शो कर रहे इस दफा? जी बिल्कुल। देखिए, ये वफाकी काबीना की तश्कील के लिए जो गैर रस्मी राब्ते और मुशावरत हैं वो चल रही है, इत्तेहादियों के साथ हो रही है। लेकिन इसमें से ये बात जहन में रखनी चाहिए कि इत्तेहादियों में से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो इत्तेहादी ज़रूर है, लेकिन पहले मरहले में वो इस काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। और पहले मरहले में ये कहा जा रहा है कि 15 से 20 वफाकी वज़रा और मशीर जो हैं वो भी इसमें शामिल होंगे। तो ये पहले मरहले में ये साइज़ जो है वो रखा जाएगा, और उसके बाद फिर दूसरे और तीसरे मरहले की तरफ जाया जाएगा। जो नाम आ रहे हैं वो तकरीबन वही चेहरे हैं जो कि इससे पहले भी PDM की हुकूमत में भी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत में भी वो मंजर आम पर रहे हैं। जैसे अता तारड़ जो हैं वो पहली बार यहाँ आएंगे, वफाकी उसका कौमी असम्बली का हिस्सा बने हैं पहली बार, और उनको वज़ीर इत्तलात और नशरियात बनाने की बात जो है वो की जा रही है। इसी तरीके से ख्वाजा आसिफ जो हैं उनको दिफा का कलमदान सौंपा जाएगा। वजारत दाखिला के लिए ये कहा जा रहा है कि आहद चीमा जो कि रुकन असम्बली नहीं है, लेकिन उनको मशीर बनाया जाएगा, और मशीर दाखिला के तौर पर उनको सौंपा जाएगा एक दाखिला का कलमदान, और वो वफाकी काबीना का हिस्सा होंगे। सरदार यूसुफ का नाम लिया जा रहा है कि वो इसमें मजहबी अमूर का जो कलमदान है वो संभालेंगे। इसी तरीके से आज़म नज़ीर तारड़ जो हैं वो वफाकी वज़ीर कानून कहा जा रहा है कि वो बतौर वफाकी वज़ीर कानून इसमें शरीक होंगे। इसके अलावा जो इत्तेहादी हैं उनमें से यानी पीपल्स पार्टी को छोड़कर काफ लीग के 2 अरकान के नाम जो हैं वो आए हैं, जिसमें से कि तारिक बशीर चीमा और चौधरी शुजात के साहबजादे चौधरी सालिक, ये इनके नाम आ रहे हैं कि ये इत्तेहादियों में से ये शामिल होंगे। इसी तरीके से MQM के खालिद मकबूल सिद्दीकी जो हैं उनका नाम है कि वो पहले मरहले में वो काबीना में शामिल होंगे MQM की तरफ से। और इसी तरीके से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के अलीम खान जो हैं उनको भी पहले ही मरहले में ऑन बोर्ड लिया जाएगा और वो वफाकी काबीना का हिस्सा होंगे। जबकि जो तारिक फजल चौधरी हैं, अनोश रहमान हैं, और इसके अलावा अमीर मुकाम, उनका भी नाम लिया जा रहा है कि वो भी उनको भी काबीना में शामिल होंगे, और जो उनको भी कलमदान कोई ना कोई दिया जाएगा। मैं बताता चलूं कि इसमें जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हैं और खास ठीक है, तो मुतवक्किल नाम इस सिलसिले में जो है ये सामने आ रहे हैं। साथ ही कामरान अदनान आदिल साहब ये बताएगा कि मिफ्ता इस्माइल को ट्राई किया गया PDM के दौरे हुकूमत में, लेकिन वो कारकर्दगी नहीं दिखा सके। फिर इसहाक डार आए, वो भी खातिर खा कारकर्दगी ना दिखा पाए। अब की बार मुसद्दिक मलिक का नाम लिया जा रहा है। जिन मुश्किलात से पाकिस्तान गुजर रहा है सियासी सतह पर या मौशी सतह पर, आपको लगता है कि मौजूदा हालात में ये दुरुस्त फैसला होगा? अदनान आदिल साहब, ये ऐसे हैं जो कोई भी आएगा उसको मुश्किल पेश आएगी, क्योंकि जब पाकिस्तान जो है 135 अरब डॉलर का तकरीबन मकरूज है, एक साल में 25 अरब डॉलर का मजीद बैरूनी कर्ज चाहिए होता है माजी का कर्ज वापस करने के लिए और तिजारती खसारा पूरा करने के लिए। हमारी मरामदात जो हैं वो कम हैं और दरामदात बहुत ज़्यादा हैं। तो मुल्क की जो ज़्यादातर जो बजट है वो कर्ज़ों पे मबनी है, कर्ज़ों की मईशत है पाकिस्तान की। तो कोई भी आदमी आएगा जो वज़ीर ख़जाना, वो कोई जादू की छड़ी तो उसके हाथ में नहीं होगी कि वो चीज़ें एकदम ठीक कर ले। इसहाक डार साहब का मसला ये था कि वो मसनूई तौर पर डॉलर की कीमत जो है वो एक जगह पर रखते थे, उसकी वजह से ज़र मुबादला की किल्लत हो जाती थी कि डॉलर तो
مستحکم رہتا تھا کہ کچھ عرصے کے لیے، لیکن ملک میں زر مبادلہ کا بحران پیدا ہو جاتا تھا. پھر پچھلی بار انہوں نے یہ کیا کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ کرنے میں دیر کر دی، ان کی شرائط پوری نہیں کی اور کہتے رہے کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن بعد میں پھر آئی ایم ایف سے معاہدہ کرنا پڑا، اس میں کافی دیر ہو گئی اور معیشت کو خاصا نقصان ہوا. تو اس وجہ سے جو اکثر لوگ ہیں جو معیشت سے وابستہ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کی جو پالیسی ہے اس سے ملک کو فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ جو بھی مصنوعی طور پہ ایکسچینج ریٹ برقرار رکھتے ہیں اس سے نقصان ہوتا ہے. تو اچھا اب ان کے اوپر عدنان عادل صاحب، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ایک اتحادی حکومت نے کئی ماہ حکومت کی، اب کی بار جو وزارتیں دی جا رہی ہیں، پیپلز پارٹی تو پہلے مرحلے میں وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں ہے، لیکن اگر ایم کیو ایم کی بات کریں علیم خان صاحب کو بھی وزارت دی جا رہی ہے، تو کیا وزیر اعظم جو ہیں وہ میرٹ پہ فیصلہ کر رہے ہیں یا پھر صرف جماعتوں کو خوش کر رہے ہیں؟ دونوں باتیں ہوتی ہیں. اب آپ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جو آپ کی اتحادی جماعتیں ہیں ان کو نظر انداز کر دیں یہ کہہ کے کہ میرٹ پہ میں فیصلہ کروں گا صرف، کیونکہ سیاست میں ظاہر ہے جب آپ نے کسی سے سپورٹ لی ہے تو اس کو کچھ دینا پڑتا ہے اس کے عوض. اگر استحکام پاکستان پارٹی کی سپورٹ ہے اور یہ کوئی مخلوط حکومت ہے، کوئی صرف نون لیگ کی حکومت تو نہیں ہے، نون لیگ کے ووٹوں سے تو حکومت بنی نہیں سکتی، ان کو تو سادہ اکثریت بھی حاصل نہیں ہے. تو اب وہ مرہون منت ہیں دوسری پارٹیوں کے اور ایم کیو ایم کے اور استحکام پاکستان پارٹی کے اور پیپلز پارٹی کے. پیپلز پارٹی تو اپنی مرضی سے وزارتیں نہیں لے رہی، ورنہ تو یہ دینے کے لیے تیار ہیں. یہ تو پیپلز پارٹی نے ایک چال چلی ہے کہ وہ حکومت کا حصہ بھی ہیں، فائدے بھی اٹھا رہے ہیں کہ وہ صدر کا عہدہ لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، فائدے بھی اٹھائے جا رہے ہیں اور آئینی عہدے بھی پیپلز پارٹی لے رہی ہے، لیکن وفاقی کابینہ کا حصہ وہ نہیں بن رہی. یہ ایک اہم سوال ہے. اچھا کامران خان صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی، کہیے گا کہ ابھی تک وزارت داخلہ کے حوالے سے کسی کا نام سامنے نہیں آیا، مضبوط امیدوار کون ہو سکتا ہے اور خواجہ آصف کو استعفیٰ کون سی وزارت ملے گی؟ جی بالکل، دیکھیے ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ خواجہ آصف کے متعلق تو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ وزارت دفاع جو ہے وہ اعلیٰ قلمدان ان کو دیا جائے گا. اور جہاں تک داخلہ کی بات ہے تو اس حوالے سے دو نام ہیں. ایک تو یہ کہ احد چیمہ جو کہ ممبر نہیں ہیں لیکن قومی اسمبلی کے، لیکن ان کو مشیر بنایا جائے گا اور اس میں مشیر بنا کر ان کو کابینہ میں شامل کیا جائے گا اور وزارت داخلہ کا قلمدان جو ہے وہ ان کو دیا جائے گا. دوسرا بڑا نام جو ہے وہ نام ہے رانا ثناء اللہ کا. اگرچہ وہ الیکشن ہار گئے ہیں لیکن یہ اس لیے کہ ابھی وہ الیکشن جو ہے اب سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ لڑیں گے. ان کو سینٹ الیکشن کے لیے گو ہیڈ دے دیا گیا ہے. سینٹ الیکشن میں پنجاب سے وہ لڑیں گے اور وہ جیت بھی جائیں گے، اس لیے کہ جو کمپوزیشن ہے وہاں پر اس کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نواز کی اکثریت ہے پنجاب اسمبلی میں، تو اس حوالے سے وہ وہاں سے سینیٹر جو ہیں وہ منتخب ہو جائیں گے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو پھر اس طریقے سے سینیٹر بنا کر سینٹر میں لایا جائے گا، وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا جائے گا. تو ایسی صورت میں ان کو بھی یہ ہے کہ وزارت داخلہ کا قلمدان جو ہے وہ ان کے لیے رکھا جا سکتا ہے. یہ اس وقت کی صورتحال ہے. ایک بات ضرور ہے کہ اس میں ابھی ابتدائی طور پر یہ بھی کہا جا رہا ہے مسلم لیگ نواز کے حلقوں کی جانب سے کہ اس کابینہ کو کوشش یہ کی جائے گی کہ اس کو مختصر رکھا جائے، اس لیے کہ پارلیمنٹ میں بھی اپنی جو اناگرل اسپیچ تھی بلاول بھٹو صاحب کی، انہوں نے اشارہ دیا تھا کہ یہ اتنی وزارتیں جو ہیں یہ غیر ضروری ہیں جو کہ ختم ہو جانی چاہیے تھیں، اور انہوں نے کھربوں کا فگر دیا تھا کہ 6 کھرب جو تھے یعنی کہ روپے جو تھے وہ ان وزارتوں پر ان کے اخراجات جو ہے وہ اٹھ رہے تھے جو کہ بچائے جا سکتے تھے. تو انہوں نے یہ بات کی ہے اور وہ خود بھی ابھی کابینہ کا حصہ نہیں بن رہے. تو اس حوالے سے یہ مسلم لیگ نواز کی بھی اسٹریٹجی ہے کہ کابینہ کا سائز جو ہے اس کا حجم کم سے کم رکھا جائے. جو ہے وہ کم سے کم رکھا جائے. اچھا کامران بتائیے گا، چونکہ جس طرح سے الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا ہے، سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں ملی ہیں اور خبریں یہی سامنے آ رہی ہیں کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ دیگر جماعتوں کو دی جائیں گی. تو کیا نون لیگ کی جو اگر ہم تعداد کی بات کریں تو وہ قومی اسمبلی میں بڑھ سکتی ہے؟ جی بالکل. ابھی جو اس وقت کا فیصلہ ہے یعنی چیف الیکشن کمشنر نے جو کل فیصلہ دیا ہے، الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ، اس کے مطابق تو یہ نشستیں ان کو الاٹ ہو جائیں گی. اس لیے کہ ابھی بے شک یہ فیصلہ جو ہے سنی اتحاد کونسل اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے اور ظاہر ہے وہ کرے گی. وہ ہائی کورٹ جائیں یا براہ راست سپریم کورٹ جائیں، دونوں صورتوں میں یہ وقت طلب ہوگا. اور اس دوران جو ہے وہ الیکشن کمیشن، ہماری معلومات کے مطابق ذرائع نے بتایا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ انہوں نے فارمولہ ڈیوائز کر رہے ہیں جس کے تحت یہ نشستیں جو ہیں یہ تمام کی تمام 77 نشستیں ہیں جی،
77 ओवरऑल अगर आप देखें कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की, जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की रिजर्व रखी हुई थी, तो ये 77 नशिस्तें जो हैं अब वो ये जो हुक्मरान है जमातें उनको चली जाएंगी, हैं अब उन्हें जो है मिलेंगी। ठीक है, हमारे साथ ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद कामरान खान और सीनियर तज्जियाकार अदनान आदिल साहब मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं सूबों की कि सूबों में हुकूमत साजी का अमल जारी है। तमाम सूबों में काबीना की तश्कील के लिए नामों पर गौर किया जा रहा है। मरियम नवाज की पंजाब काबीना में पहले मरहले में 15 वजीर शामिल होंगे। खैबर पख्तूनख्वा काबीना के लिए 12 नामों की फहरिस्त सामने आई है। तैमूर झगड़ा को मुशीर खजाना बनाने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। इसी बारे में बात करेंगे। हमारे साथ जो रिपोर्टर्स मौजूद हैं, अरबाब अली चांडियो कराची से हमारे साथ हैं, सोहेल अब्बास बलूच ने लाहौर स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है, किफ़ायत अली हमारे साथ मौजूद होंगे कोयटा से, सफ़ीउल्लाह गुल हमें पेशावर से आगाह करेंगे। पहले लाहौर की बात कर लेते हैं पंजाब के हवाले से। सोहेल, पंजाब काबीना की तश्कील के हवाले से डेफिनेटली मुशावरत का सिलसिला जारी है और जो हतमी फैसला है वो जो है मियाँ नवाज शरीफ ही करेंगे। अब तक कौन कौन से अहम नाम सामने आ चुके हैं और कब तक मुतवक्के है कि ये काबीना तश्कील पा जाएगी? जी शान शुक्रिया। सबसे पहले तो पंजाब के सूबे के हवाले से काबीना की तश्कील के हवाले से तमाम जो लोग हैं उनकी नज़रें टिकी हुई हैं कि बहुत बड़ा सूबा है और इस सूबे में जो काबीना की तश्कील दी जानी है, इस पर मुस्लिम लीग नून जो है वो काफ़ी मुश्किल फ़ैसले भी कर रही है और इसके साथ साथ जो लोग मुस्लिम लीग नून के साथ वाबस्ता हैं, जो जीते हुए हैं, उनको वजारतें देने के हवाले से भी मेकनिज़म तैयार किया जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जो काबीना का फ़ैसला है उस हवाले से मुसलसल मुशावरत जारी है और हतमी नामों के हवाले से जो है वो काफ़ी क्या सराइयाँ भी सामने आई और गौर भी किया जा रहा है। लेकिन जो इब्तदाई तौर पर मुस्लिम लीग नून के ज़राए बता रहे हैं 15 रुकनी जो काबीना है वो आइंदा 2 रोज़ में जो है वो हलफ उठाएगी और गवर्नर हाउस में तकरीब की तैयारियां होंगी। लेकिन इसके साथ साथ में जो 15 रुकनी काबीना है इसके बाद फिर 10 लोग जो हैं वो मज़ीद जो है वो हलफ उठाएंगे, तो 25 रुकनी जो है वो काबीना का फैसला किया गया। इब्तदाई तौर पर तादाद बढ़ भी सकती है। बताइएगा कि क्या इत्तेहादियों को भी इस काबीना में हिस्सा मिलेगा? जी मुस्लिम लीग नून जो है उनके हवाले से ख़ास तौर पर जो काफ लीग है उन्हें जो है वो वजारत दी जाएगी और इसी तरह से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को भी एक वजारत जो है वो मिलेगी। मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो काफ लीग के चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे हैं, चौधरी शाफे हुसैन, उनको जो है वजारत दिए जाने का कभी इम्कान है। इसी तरह से जो इस्तेकाम पाकिस्तान से हैं उनको भी एक जो है वो वजारत देने का फैसला किया गया। पीपल्स पार्टी जो है उनके पास जो है वो 13 नशिस्तें हैं। पंजाब में भी इत्तेहादियों को खुश रखा जाएगा और उन्हें काबीना का हिस्सा बनाया जाएगा। सोहेल हमारे साथ रहिएगा। अरबाब अली चांडियो से बात कर लेते हैं और जानते हैं कि सिंध काबीना में कौन कौन शामिल होने जा रहा है। अरबाब बताइएगा कि मुराद अली शाह तीसरी मरतबा वजीर आला सिंध बन गए हैं, क्या वो अपनी काबीना में कोई तब्दीली लाएंगे या फिर पुराने चेहरे ही काबीना में नजर आएंगे? जी नहीं, इस बार जो है वो सिंध काबीना में तब्दीली होगी। सिंध काबीना में नए चेहरे आ रहे हैं, उन पर नामों पर गौर भी किया जा रहा है, उनके महकमों पर मुशावरत भी हो रही है और ये मुशावरत बहरहाल अभी इस्लामाबाद में हो रही है क्योंकि वजीर आला और पीपल्स पार्टी की पूरी क़यादत इस्लामाबाद में। अब तक के जो नाम मुशावरत में सामने आ रहे हैं उनमें महकमा होम जो है वो नया चेहरा है ज़ियाल अंजार, उसे दिया जा रहा है। महकमा कानून नया चेहरा है शिराज राजपर एडवोकेट को दिया जा रहा है। नया चेहरा है मोहम्मद बशर महर, उन्हें जो है वो स्पोर्ट्स और जो है यहाँ पर दूसरा एक छोटा सा महकमा है मगर है बड़ा एंटी करप्शन, वो दिया जा रहा है। इसके अलावा अगर पुराने चेहरों की बात की जाए तो बल्दियात नासिर शाह को, महकमा लेबर और अफरादी को, सईद गनी को ट्रांसपोर्ट और इंफॉर्मेशन जो है वो दी जा रही है, शर्जील नाम मेमन को, महकमा सेहत जो है वो अजरा पेचुओं को, इस तरह जो है अकलियतों के उमूर जो है वो ज्ञान चंद ईसरानी को। तो मिला जुला है तकरीबन कोई 8 से 10 ऐसे अराकीन हैं इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जिनको पहले मरहले में सिंध काबीना का हिस्सा बनाया जा सकता है। बाकी सूबों की तरह या मरकज़ की तरह सिंध में किसी भी इत्तेहादी को कुछ भी नहीं मिलने वाला और ना ही पीपल्स पार्टी देने के लिए तैयार है और ना ही इत्तेहादी इस बात की तवक्को रखते हैं कि सिंध में उन्हें कुछ मिलेगा। इसीलिए जो सूरत-हाल बननी जा रही है उनमें यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस वक्त तकरीबन 116 के करीब अराकीन जो है वो बनते हैं, जिनमें 18 रुकनी काबीना होगी और 5 मुशीर और कुछ जो है वो स्पेशल असिस्टेंट होंगे। तो पहले मरहले में ये बताया जा रहा है कि 1-2 मुशीर भी होंगे
جن میں مشہور جو ہے خوابوں کے سوداگر ہیں منظور وسان، ان کو جو ہے مشیر زراعت بنایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، وزراء اور جام مشیران خان پر شوروں کو مشتمل جو یہ ہے کابینہ تشکیل دی جائے گی۔ ساتھ ہی ایک ارباب ہم بات کر لیتے ہیں کے پی کے کی، ہمارے ساتھ فیضان موجود ہیں۔ فیضان، سنی اتحاد کونسل کو تو اب نشستیں نہیں مل رہی ہیں، اس کے بعد اب ڈیفینیٹلی جتنے بھی آزاد امیدوار تھے یا جو سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے تھے انہی پر مشتمل اب حکومت بنے گی۔ کون کون سے نام اب تک سامنے آ چکے ہیں؟ جی دیکھیں، خیبر پختونخوا کی صورتحال جو ہے وہ پنجاب سے، مرکز سے اور دیگر صوبوں سے جو بالکل علیحدہ ہے، کیونکہ یہاں پہ زیادہ تر آزاد امیدوار جیتے تھے، سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے، علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ سی ایم بن گئے۔ ابھی تک جو نام سامنے آئے ہیں ان میں فیصل ترکئی کا نام، کیونکہ وہ شاہرام ترکئی کے بھائی ہیں، سارے لنکس جو ہیں وہ یہاں پہ جو پارٹی کے پہلے بڑے لیڈر ہیں وہ اپنے بھائیوں کو اور اپنی فیملی ممبرز کو جو ہے وہ کابینہ میں داخل کروانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مشتاق غنی جو کہ اسپیکر رہ چکے ہیں، ان کو کہا گیا کہ آپ ایجوکیشن کی منسٹری لیں، لیکن وہ ایجوکیشن کی منسٹری لینے کے لیے تیار نہیں، وہ لوکل گورنمنٹ اور ساتھ میں سینئر منسٹر جو ہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ آئیں گے۔ اسی طرح جو ارشد ایوب ہیں، وہ بھائی ہیں اکبر ایوب کے، ان کو منسٹری ملنے کا چانس ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر امجد پہلے بھی منسٹر رہ، سوات سے ان کا تعلق ہے، شکیل خان پہلے بھی منسٹر رہ چکے ہیں، ملکنڈ سے ان کا تعلق ہے، فضل شکور کا تعلق جو ہے وہ سوات سے ہے، ان کو بھی منسٹر بنایا جا رہا ہے، مینا خان جو کہ پشاور سے ہیں۔ لیکن ان میں ایک چند نام جو ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ پہلے فیز میں آج کیونکہ علی امین گنڈاپور کے سابق چیئرمین سے ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات میں انہوں نے چند نام جو ہیں وہ فائنل کر دیے ہوں گے اور اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ اناؤنس کریں گے اور اس کی باقاعدہ نوٹیفیکیشن کریں گے۔ اسی طرح پختون یار، وہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ علی امین گنڈاپور کے نزدیکی ساتھیوں میں ہے۔ جوہر خان، نیک محمد، یہ علی امین کے نزدیکی ساتھیوں کو ایڈوائزر یا اسپیشل اسسٹنٹ بنایا جائے گا۔ ریاض خان جن کا تعلق بنیر سے ہے، پہلے بھی سی این ڈبلیو کا محکمہ ان کے پاس تھا، انہیں بھی دوبارہ جو ہے وہ محکمہ دیا جائے گا۔ شفیع اللہ جن کا تعلق دیر سے ہے، جیل خانہ جات کے پہلے بھی اسپیشل اسسٹنٹ تھے، ان کو دوبارہ جو ہے اسپیشل اسسٹنٹ جیل خانہ جات جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ عبد الکریم جن کا تعلق سوابی سے ہے، عدنان جن کا تعلق خیبر سے ہے، ان کو اسپیشل اسسٹنٹ جو ہے وہ بنائے جانے کا توقعات ہیں۔ جی ٹھیک ہے، فیضان حسین ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ کوئٹہ کا رخ کر لیتے ہیں، بات کر لیتے ہیں فضل طواب سے۔ فضل بتائیے گا کہ بلوچستان میں مخلوط سیٹ اپ ہے، تو کیا کابینہ میں باپ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اراکین شامل ہوں گے؟ فضل طواب سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا سہیل، یہ بتائیے گا کہ ابھی تک جو بھی نام سامنے آئے ہیں، اطلاعات یہ بھی تھی کہ کچھ جو ہے وہ ڈیمانڈز بھی سامنے آ رہی ہیں کہ مرضی کی وزارت حاصل کی جا سکے، ایسے میں کیا ان کی بھی چیزوں کو مد نظر رکھا جائے گا یا میاں نواز شریف حتمی فیصلہ خود ہی کریں گے؟ ذیشان اس حوالے سے کیونکہ جتنے لوگ الیکٹ ہوتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے وزارت ملے بیشتر کی، تو مسلم لیگ نون کے جو قائد نواز شریف ہیں، کیونکہ وہ پنجاب کے حوالے سے بہت زیادہ سیریس ہیں اور پنجاب میں کارکردگی کو بہترین بنانے کے لیے ہر طرح کی ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ مریم نواز بھی اس حوالے سے پر امید ہے، لیکن جو کابینہ کا فیصلہ ہے اس پر جو ہے خاص طور پر جو اہم وزارتیں ہیں اس پر فیصلوں کے لیے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف جو ہیں وہ خود دیکھ رہے ہیں، اور تمام تر جو سابقہ وزراء تھے ان کی کارکردگی کو بھی دیکھا جا رہا ہے، ان کی چھان بین کے بعد جو فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ آیا کہ جو ماضی میں وزارتیں ملتی رہی ہیں مسلم لیگ نون کے جب حکومت تھی، تو زیادہ تر دور جو پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون کا رہا ہے، تو اس میں کافی سارے مسلم لیگ نون کے ایسے رہنما ہیں جو الیکٹ ہوئے اور ان کو وزارتیں پہلے ملتی رہی ہیں اور انہوں نے اپنے محکموں میں کیا کارکردگی دکھائی، اسی بنیاد پر اور کچھ نئے چہرے جو ہیں وہ بھی شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نئے چہرے بھی شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بات کر لیتے ہیں فضل طواب سے اور جانتے ہیں کہ بلوچستان میں جو کابینہ بننے جا رہی ہے اس میں کون کون شامل ہونے جا رہا ہے۔ فضل طواب بتائیے گا کہ کن کن کے نام سامنے آئے؟ دیکھیے اس طرح ہے کہ بلوچستان میں بھی تاحال اب تک مشاورت جو ہے وہ کابینہ کے حوالے سے جاری ہے۔ اس وقت چونکہ بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم مشترکہ حکومت جو ہے وہ قائم کرنے جا رہی ہے، پیپلز پارٹی کے حصے میں وزارت اعلیٰ آئی
اور स्पीकरशिप जो है वो नून लीग के हिस्से में गई। अब मरहला है काबीना तश्कील के हवाले से, तो मुख्तलिफ नामों पर गौर किया जा रहा है। फार्मूला ये तय हुआ है बलूचिस्तान में कि पाकिस्तान मुस्लिम नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 6 अरकान को जो है वो बराबरी की बुनियाद पर काबीना में शामिल किया जाएगा, जबकि इसके साथ ही साथ दीगर इत्तेहादी जमातें, खासतौर पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी की भी एक रुकन को काबीना में शामिल किया जाएगा। मुशीरान भी इसी तरह होंगे, पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है दोनों हिस्सेदार होंगे। बलूचिस्तान काबीना के अरकान का जो फैसला है वो 2 मरहलों में तकसीम किया गया है। पहले मरहले में कहा जा रहा है कि 10 अरकान ऐसे होंगे जिन्हें काबीना में शामिल किया जाएगा पहले मरहले में, जिसके बाद दूसरे मरहले में फिर 4 अरकान शामिल किया जाएगा और उसी तरह मुशीरान होंगे। अब तक जहाँ तक नामों की बात है तो नाम जो है वो बाकायदा तो सामने नहीं आए हैं, ताहम हमारे जराए जो कह रहे हैं कि मुस्लिम नून की जानिब से सरदार अब्दुर्रहमान कैतरान है, नवाब चंगेज मरी है, मोहम्मद खान लेडी है और इसके अलावा दीगर नाम जो है वो सामने आ सकते हैं। जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से भी जहूर बलेदी है, नवाब सनाउल्लाह खान ज़ेरी है, मीर लियाकत लेडी है और इसके अलावा बख्श मोहम्मद काकड़ जो है वो उनके नाम जो है वो सामने आ रहे हैं जिन्हें काबीना में जो है वो शामिल किया जाएगा। जबकि ठीक है, ये तमाम तर नाम सामने आ रहे हैं। फजल तवाब बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे। सुहेल अब्बास बलोच आपका बहुत शुक्रिया, फैज़ान आपका, अरबाब अली चांडियो आप सबका बहुत शुक्रिया। तो अब देखना ये है कि काबीना की तश्कील हो जाती है, ये तमाम तर जो हतमी फैसले हैं कब तक सामने आ जाते हैं। लेकिन एक बात तो कन्फर्म है कि जिस किस्म की भी ये हुकूमत बनेगी उसके लिए सियासी तौर पर और मौशी तौर पर मुश्किलात को हल करना एक बड़ा चैलेंज होगा और अवाम भी ये तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं कि क्या उनके लिए ज़िंदगी आसान हो पाएगी या नहीं। बिल्कुल ऐसा ही है। दिन भर में वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। मौजूदा मौशी और सियासी बहरान में हमारे निज़ाम की खराब कारकर्दगी बुरी तरह से आया है। इस निज़ाम के तहत आइंदा बनने वाली हुकूमत से अवाम किस कदर मुतमईन है, अवाम किस तरह का निज़ाम चाहते हैं, ये एक अहम सवाल है। जी हाँ, और इस सवाल का जवाब जानने के लिए मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान ने अवाम से बात की है। कराची की बात कर लेते हैं, नाज़िश अयाज की एक स्पेशल रिपोर्ट है, वो आपको दिखाते हैं। एक और इंतखाबी अमल मुकम्मल हो गया है, ताहम मुल्क की मौशी और माशरती सूरत हाल चूँकि तू है। क्या नई हुकूमत, नई इंतज़ामिया अवाम को गुर्बत, अफलास, बेरोज़गारी और दीगर मसाइल से छुटकारा दिला पाएगी? अवाम मौजूदा सियासी निज़ाम से कितने मुतमईन हैं या वह इसमें क्या तब्दीली चाहते हैं? आइए आवाम से जानते हैं। आपने वोट डाला था? नहीं मैडम। अच्छा, मुझे बताएं, आपको मौजूदा निज़ाम पे कोई भरोसा है? कोई भरोसा नहीं, सिर्फ अल्लाह की ज़ात पे भरोसा है। आपके सामने ही हमारी कंडीशन देख लो, हमारे मुल्क की देख लो, रोज़गार की देख लें, तालीम की देख लें, कोई बेनिफिट नहीं है इनसे हमारे को। तो मुझे ये बताएं कि आपको लगता है कि अगर इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम आ जाए या फिर सदारती निज़ाम आ जाए तो बेहतरी आ सकती है, निज़ाम बदलना चाहिए? बिल्कुल आ सकती है मैडम, हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और हमारा मुल्क इस्लाम की सतह पे आज़ाद हुआ है, ऐसे ही है ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर आ सकती है। हम में कमी है, अल्लाह पाक के नवाजने में नहीं है, ज़ाहिर है हम लोग इस्लाम पे चल ही नहीं रहे। क्या लगता है जिसको आपने वोट डाला था, या मौजूदा निज़ाम जो है ये आपके हालात को तब्दील करने में मदद करेगा? जी हाँ बिल्कुल, अगर उसको मौका दिया जाए, चांस मिलेगा तो इंशाल्लाह वो ज़रूर मदद करेगा। मुझे एक बात बताएं, मौजूदा निज़ाम आपके नज़दीक ज़्यादा बेहतर है या फिर सदारती निज़ाम आ जाए या फिर इस्लामी निज़ाम आए वो बेहतर होगा? ये तो जब हमारी हुकूमत मिल के मशवरत करेगी, बैठ के सदारत निज़ाम आएगा, वज़ीर आज़म जब बनेगा मुल्क का, तब पता चलेगा कि कौन सा निज़ाम हमारे मुल्क के लिए बेहतर है, इस्लामी या फिर ये जमहूरियत वाला जो चल रहा है। लेकिन पार्टियों में भरोसा नहीं है, जो आता है अपनी अपनी चलाता है, महंगाई करता है, चले जाता है, जब भी मैंने वोट ही नहीं डाला। आप चाहते हैं निज़ाम बदले ताकि ये जो निज़ाम है इसमें भलाई नहीं हो रही, तो हो सकता है दूसरा निज़ाम आए, इस्लामी निज़ाम आए या फिर सदारती निज़ाम आए, तो वो फिर हमारे लिए कुछ बेहतरी आ सके। इस्लामी निज़ाम आए तो चाहते सारे यही है कि इस्लामी निज़ाम आए। एक बंदा होना चाहिए पाकिस्तान के अंदर, आप 10 बंदे होंगे तो वो निज़ाम नहीं सही चलेगा, एक बंदा होना चाहिए। बहुत मुश्किल है, इस जो अभी ये दौर चल रहा है इसमें बहुत मुश्किल है कि ये हालात सही हों, ये मज़ीद ख़राब होंगे। जितनी महंगाई हुई है ना, तो इसमें अभी जैसे हुकूमत बन रही है, मिक्स हुकूमत बनी है, इसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसमें मज़ीद महंगाई होगी और कुछ भी नहीं है। कि अगर एक बंदा मुल्क चलाएगा तो बेहतरी क्यों नहीं होगी? कौन सा निज़ाम जो है वो ज़्यादा हम लोगों को अफेक्ट कर सकता है बीइंग अ पाकिस्तानी? मेरे ख्याल से जो सदारती निज़ाम है वो ज़्यादा बेहतर है। वो एक बंदे के पास पावर होती है, वही सब कुछ करता है, वही मतलब ना सुप्रीम अथॉरिटी होती है, तो मेरे ख्याल से वो ज़्यादा बेहतर होता है। ये निज़ाम जो है वो अब आपकी बेहतरी के लिए कुछ इसमें कुछ तब्दीली होगी, कुछ अच्छा हो सकता है निज़ाम?
جب تک یہ چور ڈکیت بیٹھے ہوں اوپر نا یہ کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتا. جو موجودہ نظام ہے اگر یہ صحیح نہیں ہے تو کیا صدارتی نظام یا اسلامی نظام جو ہے وہ ہمارے ملک میں بہتری لا سکتا ہے؟ بہتری ہو جائے گی, بہتری آ جائے گی, آرام سکون سے بہتری آئے گی. یا جب تک سب ملے ہوں پھر بہتری نہیں آئے گی. اس طرح اسلامی نظام آنا چاہیے, لیکن ابھی ایسا حکمران دکھ رہا نہیں ہے ہمیں اسلامی کہ جو مطلب اسلام کے لیے وہ کر رہے. عوام کا رد عمل آپ نے جانا. عوام چاہتی ہے کہ نظام ایسا ہو جو بغیر کسی بلیک میلنگ کے, بغیر کسی دباؤ کے عوام کے مسائل کو حل کرنے پہ فوکس کرے اور ان کے حل کے لیے سنجیدہ اقدامات کرے. حکومت عوام کے مسائل کے لیے سنجیدہ اقدامات کرے اور بجائے اس کے کہ سیاست کی جائے عوام کے مسائل حل کیے جائیں. یہ مطالبہ ہے عوام کا. اس پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے یہ تو حکومت کے لیے اب ایک بڑا سوال ہے. چکوال چلتے ہیں. رفاقت محمود نے ایک اسپیشل رپورٹ تیار کی ہے. وہاں کی عوام کا کیا کہنا ہے آپ کو دکھاتے ہیں. انتخابی عمل مکمل ہوا لیکن ملک کے معاشی اور معاشرتی نظام جو کا تو ہے. لیکن کیا موجودہ سیاسی نظام عوام کے مسائل حل کر پائے گا؟ غربت, افلاس, مہنگائی اور بے روزگاری ختم ہو پائے گی؟ کیا عوام موجودہ نظام سے مطمئن ہے یا اس نظام میں بہتری چاہتے ہیں؟ عوام سے جانتے ہیں. آپ کے خیال میں جو موجودہ سیاسی نظام ہے یہ اس ملک کو مسائل سے نکال پائے گا؟ میرا نہیں خیال, کیونکہ جس طرح کے حالات ہیں, جس طرح سیاسی پارٹیاں آپس میں گتھم گتھا ہیں, اسمبلی کا ماحول بھی آپ نے دیکھا ہے, تو میرا نہیں خیال کہ یہ اس طرح جو ہے وہ سروائیو کر پائیں گے. کون سا سیاسی نظام اس ملک کو بہتری کی طرف لا سکتا ہے؟ دیکھیے یہ ملک تو اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا کہ ہم اسے ایک اسلامی تجربہ گاہ بنائیں گے, تو میرے خیال میں تو اسلامی نظام ہی ان سارے مسائل کا حل ہے. کیونکہ اگر بحیثیت مسلمان دیکھیں تو ہمارے لیے تو رول ماڈل ہمارے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور حکومت دیکھیں تو اسلامی نظام حکومت ہی ہے جو ان تمام مسائل سے ہمیں نکال سکتا ہے. آپ کے خیال میں جو موجودہ حکومت ہے یہ ملک کو مسائل سے نکال پائے گی؟ مشکل ہے لیکن ہو سکتا ہے, کیونکہ ملک بہت بحران میں جا رہا ہے, تو اس لیے کوشش کریں گے, انشاءاللہ بہتر ہوئے گا. آپ اس ملک میں کون سا نظام چاہتے ہیں؟ چاہتے ہیں جی اسلامی آ جائے, لیکن ابھی تک ایسا ہوا نہیں ہے. اسلام پہ نام پہ بنا ہے پاکستان, لیکن ایسا ابھی تک ہوا نہیں ہے. ہو جائے تو بہت بہتر ہے. آپ کے خیال میں جو موجودہ سیاسی نظام ہے اس ملک کو سیاسی ان مسائل سے نکال پائے گا؟ یہ ابھی جو سی حکومت ہے مل جل کر بنی ہوئی ہے, اس لیے ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے. آپ کیا چاہتے ہیں ملک میں کون سا سیاسی نظام ہونا چاہیے؟ اسلامی ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ملک اسلام کے لیے بنا ہے, اسلام کے نام پر بنا ہوا ہے. یہ اسلامی ملک ہے, اسلام آنی چاہیے ادھر. یہ انگریزوں کا ملک تو ہے نہیں نا, اسلام آنا چاہیے. کون سا سیاسی نظام ہونا چاہیے؟ ویسے میرے خیال کے مطابق تو اسلامی نظام ہونا چاہیے, جو کیونکہ پاکستان جب بنا نا تو وہ اسلام کے نام پر بنا, تو قرآن و حدیث کے مطابق نظام چلے نا تو میرا خیال ہے کہ کوئی بحران پیدا نہ ہو. موجودہ سیاسی نظام ہے وہ اس ملک کو مسائل سے نکال پائے گا؟ میرے خیال میں تو نہیں نکال سکتا. اس ملک میں کون سا سیاسی نظام چاہتے ہیں؟ جمہوری ہونا چاہیے, صدارتی ہونا چاہیے, اسلامی ہونا چاہیے؟ ویسے تو اسلامی ٹھیک ہے, لیکن ہمارے ملک کی آبادی کی وجہ سے نئے صدارتی نظام ہونا چاہیے, کیونکہ ایک حکومت ہوگی تو مسائل حل ہوں گے. ملک کے اندر ایسا اسلامی نظام ہونا چاہیے کہ جس کی بنا پر عوام کو حقوق ملیں اور اللہ کی عبادت کی آسانیاں جو ہے وہ عوام کو میسر آ سکیں. یہاں نہ اللہ کے حقوق کا پاسداری کی جا رہی ہے اور نہ ہی عوام کے حقوق العباد کا لحاظ رکھا جا رہا ہے, جس کی بنا پر ہم اس ملک میں جو نظام چل رہا ہے اس سے بالکل جو ہے مطمئن نہیں ہے. عوام کا رد عمل آپ نے جانا. عوام یہ چاہتی ہے کہ ملک میں ایسا نظام ہو جو بغیر کسی دباؤ یا بلیک میلنگ کے اس ملک کو ترقی پہنچا سکے اور عوام کے مسائل حل کر سکے. جی تو چکوال کی عوام کی رائے آپ نے سنی. بڑی تعداد میں عوام کہتے ہیں کہ وہ اس موجودہ نظام سے مطمئن نہیں ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ آزاد فیصلے بھی نہیں کر پا رہی ہے. واپس آئیں گے بریک کے بعد, ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد دن بھر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کراچی کی صورتحال پر بات کر لیتے ہیں, کیونکہ کراچی کے علاقے کورنگی میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. ڈاکو نے ڈکیتی مزاحمت پر ہونہار BBA فائنل ایئر کے طالب علم لاریب کو قتل کر دیا. مقتول طالب علم بیسک اکاؤنٹنگ پر کتاب لکھ رہا تھا. تفصیل کے مطابق ڈاکوؤں نے لاریب سے موبائل فون چھیننے کی کوشش کی. مقتول لاریب کی لکھی کتاب کا ڈیٹا اس کے موبائل فون میں تھا. مزاحمت پر ڈاکوؤں نے نوجوان کو گولی مار کر قتل کر دیا. مقتول لاریب کے غمزدہ والد کا اس تمام صورتحال پر کیا کہنا ہے, سب سے پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. ابھی اس کی 6 تاریخ کو اس کی کتاب کی رونمائی ہے. اس نے اپنی اکاؤنٹنٹ کی کوئی کتاب لکھی ہے جو اس نے اس تقریب میں شرکت کرنی تھی, اور شاید موبائل بھی وہ جو ڈکیت چھین رہے تھے وہ اس وجہ سے شاید اس نے نہیں کیا کہ وہ اس کے اندر اس نے پرنٹ جو بک کا پرنٹ جو تھا مین پیج تھا وہ اس نے رکھ رکھا تھا اپنے پاس. کیا فائدہ پھر ایسے نظام کے.
कहाँ है हमारे इदारे जो हमारे लोगों का तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं कर सकते? कहाँ है वो हमारी गवर्नमेंट है जो एक आम आदमी से जब दिल चाहता है, जिससे दिल चाहता है उससे मोबाइल छीन लेते हैं, जिसका दिल चाहता है उसका कत्ल कर देते हैं। और अभी अगले साल तो उसकी शादी थी, शादी की तैयारियां थी उसकी, और कितने सपने थे, कितना कुछ था, लेकिन सब तबाह हो गया। पहला वाक़या नहीं है, बल्कि अगर शहर की सूरत हाल को देखें तो कराची पुलिस शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में बुरी तरह से नाकाम नज़र आती है। गुज़िश्ता 2 माह में कराची में जराइम की शरह की बात करें तो सिर्फ रवां साल जनवरी और फरवरी में सिर्फ कराची में डकैती मज़ाहमत के दौरान 31 शहरी अपनी जानें गंवा चुके हैं और स्ट्रीट क्राइम में भी नुमाया इजाफा देखने को मिला है। इसी बारे में बात करने के लिए शामिर खान हमारे साथ मौजूद हैं और इसके अलावा अहमद चनाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे। शामिर, पहले बताइएगा लारैब केस के हवाले से अब तक क्या पेशरफ्त हुई है और पुलिस ने अब तक तहकीकात में क्या कुछ बताया है, क्या सामने आया? जी बिल्कुल, ये गुज़िश्ता रात अफसोसनाक वाक़या पेश आया। लारेब जो कि अल्लाह वाला टाउन कोरंगी का रिहायशी था, डकैती मुज़ाहमत के दौरान जाँ भाग हो गया, कत्ल कर दिया गया। इस वाक़े की तहकीकात तो पुलिस ने शुरू कर दी है। जो जाए वक़ुआ है वहाँ पर मौजूद जो यानी शाहिदीन है उनसे भी बयान लिए जा रहे हैं, क्योंकि पुलिस ने इब्तदाई तफ्तीश में बात बोली कि पहले गली में एक और नौजवान से लूटमार हुई, उसके बाद लारेब जो था वो डकैतों का निशाना बना था। हम इस वाक़े के ख़िलाफ़ जो SHO हैं मुताल्लिका थाने के कोरंगी सनती एरिया के, उनको जो फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। वज़ीर आला सिंध ने भी इस वाक़े का नोटिस ले लिया है। एडिशनल IG कराची और SSP कोरंगी भी लारेब ठीक है। अच्छा शामिर, वज़ीर आला सिंध ने इसका नोटिस ले लिया है, पुलिस तमाम तर मामले की तहकीकात कर रही है, लेकिन चूंकि लारेब एक किताब लिख रहा था तो हम सब जानते हैं कि जेलसी फैक्टर होता है अपने कोलीग्स के साथ, जहाँ पढ़ते हो, क्लास फेलोज के दरमियान में भी, तो क्या कोई इस तरह का मामला तो नहीं था? जी देखिए, अब तक तो इस किस्म के कोई शवाहिद या फिर किसी किस्म का कोई बयान अब तक सामने नहीं आया है। ना ही लारेब के जो कैरेक्टर है या उसके दोस्त हैं उनकी जानिब से कोई ऐसी बात अब तक सामने आएगी किसी किस्म की से कोई थ्रेट, दुश्मनी या किसी से कोई जेलसी फैक्टर हो। लेकिन यकीनी तौर पे अब तक जो शवाहिद मिले हैं, जो पुलिस ने भी तफसीलात हासिल की हैं, उसके मुताबिक यही बात सामने आई है कि लारेब से उसका मोबाइल फ़ोन छीना गया, जिस दौरान लारेब ने मुज़ाहमत की और डाकुओं ने उसको फायरिंग करके जहाँ भाग कर दिया। लारेब जो कि अपनी जिम जाने के लिए घर से निकला था और रोज़ाना की बुनियादों पर उसका यही ठीक है। तो तहकीकात अभी जारी हैं, देखते हैं इसमें क्या सामने आता है। अहमद चनाई साहब से बात कर लेते हैं, साबिक चीफ हैं CPLC के। अहमद चनाई साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा कि क्या वजह है क्राइम इंडेक्स ऊपर का ऊपर ही जा रहा है, इसको कंट्रोल करने की तमाम तर कोशिशें नाकाम दिखाई देती हैं। इवन के ऐसे वाक़यात भी देखे गए हैं जहाँ पर पुलिस एहलकार खुद हमें किसी हद तक इन्वॉल्व नज़र आते हैं। कैसे कंट्रोल होगा ये? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि कराची पुलिस अरसे दराज से जो है वो इन्हीं वाक़यात के से पूरी कहानी है, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि शहर की पूरे शहर को जो पुलिसिंग करने की बात थी, डिजिटलाइज करने की बात थी, वो नहीं हो पाई। देखिए, कराची पुलिस एक लिमिटेड फोर्स है और ये लिमिटेड फोर्स कराची के 2.5 करोड़ आवाम को मैनेज करने के लिए काफ़ी नहीं है। इसके लिए जदीद टेक्नोलॉजी की ज़रूरत थी, जिसका अरसा दराज से प्रोग्राम बना रहे हैं कि हम शहर को डिजिटलाइज करेंगे, पुलिसिंग करेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम कर नहीं पा रहे। जब तक हम ये सिस्टम को नहीं लाएंगे, इस किस्म के वाक़यात जो है वो होते रहेंगे, क्रिमिनल्स इंकरेज होते रहेंगे, पकड़े नहीं जाएंगे और फिर कोर्ट भी जो है वो अदम सबूत की बिना पे बरी कर देती है। साहब, जब भी इस तरह की हम कोई बात करते हैं, पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग की बात आती है, वो नहीं हो पाती। इसके अलावा और बहुत से मंसूबे शुरू किए गए, सेफ सिटी का मंसूबा कहा गया था कि शुरू करेंगे, वो भी नहीं हो सका। तो बेसिक वजूहात आप क्या देखते हैं इसके पीछे? क्या गवर्नमेंट खुद नहीं करना चाह रही या कोई और वजह है? देखिए, गवर्नमेंट ने तो बहुत अरसे से प्रोग्राम बनाया है, ये शायद सदी है सिंध गवर्नमेंट की कि उस पर जो है वो अमल दरामद अब तक नहीं हुआ। मैं तो कहता हूँ हंगामी बुनियाद पे जो है वो इसको नाफिज अमल करें और ये एक अथॉरिटी बने जो इसको देखे, मैनेज करे। अनफॉर्चुनेटली हम वो काम कर नहीं पा रहे। अगर वो काम कर नहीं पा रहे तो मैं समझता हूँ कि ये लॉ एंड ऑर्डर की एक बहुत बड़ी नाकामी है और इस नाकामी का फिर सारा सहरा जो है वो मौजूदा गवर्नमेंट के सर पे जाता है। मैं ये कहता हूँ कि जी ये मैनेजेबल है, हुकूमत की सिंसियरिटी भी होगी, थोड़ी इसमें एफिशिएंसी दिखाने की ज़रूरत है ताकि ये मसले मसाइल जो हैं वो ना हो और शहर जो है वो महफूज रहे। अच्छा सर, बताइएगा कि पुलिस को गैर सियासी करना कितना ज़रूरी है? देखिए, पुलिस अगर जानिबदार होती है तो फिर बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं वो आते हैं हर जगह पे, और हमेशा से इस बात की ज़रूरत महसूस की गई है कि जो पुलिस का हमने एक कमीशन बनाया था, उस कमीशन में सियासी लोग भी थे, गैर सियासी लोग भी थे, सिविलियंस भी थे, जो उनकी अकाउंटेबिलिटी के लिए बैठे हुए थे।
تو میرا خیال ہے کہ ایسے کمیشن کی ضرورت ہے، اور اس کمیشن کے ذریعے ہی جو ہے وہ پولیس کو ہم ایک فعال ادارہ بنا سکتے ہیں کہ جو کہ سیاسی قیادت کے اندر میں بھی ہو، لیکن خدا نخواستہ اس کا مس یوز نہ ہو۔ ٹھیک ہے جناب صاحب ساتھ رہیے گا۔ شامر یہ بتائیے گا کہ یہ کرائم انڈیکس دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے، لیکن ہم تو وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں نا جو کہ میڈیا پر آ جاتی ہیں، رپورٹ ہو جاتی ہیں، یا جن کی FIRs درج ہو جاتی ہیں، جو رپورٹ نہیں ہو پاتے ان کی شرح بھی بہت زیادہ ہے۔ اس بارے میں کیا اپڈیٹس ہیں؟ ہاں جی بالکل، اگر رپورٹڈ کرائم کی بات کی جائے تو وہی ان کی تعداد ہی اس صرف 2 سے سوا 2 مہینے میں تقریباً 15,000 سے زائد ہے۔ ان رپورٹڈ کرائم تو یقینی طور پہ اس کی تعداد اگر ایڈ کی جائے تو یہ فگر بہت ہی ایک پیک پہ پہنچ جائے گا، لیکن افسوس یہی ہے کہ اداروں پہ یقین نہیں ہے۔ پولیس کا اب تک جو شہری ہیں وہ پولیس کے پاس جاتے نہیں، یا پھر جو پولیس کا سسٹم ہے، جو تھانوں کا سسٹم ہے، جو تھانہ کلچر ہے، اس سے لوگ جو ہے وہ اتنے پریشان ہو جاتے ہیں، خوفزدہ ہیں کہ وہ اپنی شکایت درج کرانے کے لیے پولیس کا رخ ہی نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے کرائم ایسا خوفزدہ ہوتے ہیں کہ تھانے جاتے ہی نہیں ہیں اور FIR درج ہی نہیں کرواتے۔ ہمارے نمائندے شاہمیر ہمارے ساتھ موجود تھے، جبکہ احمد چنائی صاحب بھی موجود تھے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ اور ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔